बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नाजरीन, रोला बहुत ज़्यादा पड़ गया है जो पंजाब के अंदर एक नया बिल लाया जा रहा है। इस बिल को क्या नाम दिया जाए? मेरे ख्याल में जो सबसे मुनासिब नाम है, क्योंकि आने वाले दिनों में ये बिल बहुत बदनाम होने वाला है और ये नेक नियति से तो हो ही नहीं सकता। हुकूमत के जो हमायती थे, जो हुकूमत के साथ खड़े थे, जो मरियम नवाज या नवाज शरीफ के लिए थोड़ा बहुत नरम गोशा रखते थे, वो लोग भी परेशान हो गए हैं। यार, ये किस किस्म का बिल ये लोग लेकर आ गए? अगर ये इस तरह के कानून बनाएंगे तो कानून की धज्जियां तो उड़ेंगी, इंसानी हकूक अमली तौर पे बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे। तो ये क्योंकि बहुत बदनाम होने वाला है बिल, तो इसका कोई आसान नाम होना चाहिए। तो ये मार्शल लॉ बिल, इसका मेरे ख्याल में अब तक मुझे जो समझ आया, आसान तरीन नाम इसका रखा जा सकता है मार्शल लॉ बिल। और ये पंजाब के अंदर एक तरह से मार्शल लॉ बिल लाया जा रहा है। इसका मुश्किल नाम लेने से बेहतर है इसको मार्शल लॉ बिल ही पुकारा जाए। ये पाकिस्तान में अब एक नया ट्रेंड है, यानी पंजाब के अंदर खास तौर पे खातून सिविल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर टिकटॉकर मरियम नवाज साहिबा जो है, वो अब एक कानून लेकर आ रही है जो उनका मनपसंद कानून है। इसमें मैंने मनपसंद इसलिए कहा कि जो एमपीए है जिसने ये बिल मुतारिफ करवाया, वो खुद मुकर गया। उसने कहा जी मैं तो नहीं लेके आया। यानी ताजा अपडेट इसमें यह है कि नून लीगी एमपीए खालिद रांझा, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ये बिल लेकर आए, उन्होंने कहा ये बिल उनका नहीं है बल्कि पंजाब हुकूमत का बिल है और ये कानून वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुशावरत से लाया गया है। और जो स्पीकर है वो कह रहे जी मुझे तो आगाही नहीं किया गया। यानी पीका का जो कानून है वो भी पीएमएलएन लेकर आई थी नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, शहबाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, इमरान खान साहब के दौर में इस पे काम होने लगा था। और उस दौर में मैंने कहा था कि सख्त कवानीन जरूर बनाए लेकिन सबके लिए बनाए। और फिर सारे सहाफी निकल आए, बड़ा एहतजाज किया गया। अब ये उससे भी घटिया नौयत का एक अजीबोगरीब किस्म का काला कानून मार्शल लॉ बिल वो लाया जा रहा है। और मार्शल लॉ बिल के अंदर क्या होगा इसकी तफसीलात मैंने आपको पहले बताई। कुछ चीजें मैं आपको ये बताता हूँ। एक तो जनाब एमपीए साहब मुकर गए, वो कहते जी मेरा नहीं है। तो ये आप रिकॉर्ड के ऊपर रख लें कि ये बिल जो है मरियम नवाज साहिबा का बिल है, मरियम नवाज साहिबा का पसंदीदा बिल है, वो खुद इसको लेकर आ रही हैं। इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये खानदान किस कदर फाशिस्ट रवैया रखता है। अब आ जाए स्पीकर पंजाब असेंबली मलक मोहम्मद अहमद खान। देखें, जो भी कमेटियों के अंदर बिल जाते हैं ना या कानून पास होने के लिए जाते हैं, उनके बारे में स्पीकर को जरूर पता होता है। लेकिन यहाँ पे स्पीकर पंजाब असेंबली मलक मोहम्मद अहमद खान का पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स बिल 2026 से लाइलमी का इजहार। अब वो कहते हैं जब ये बिल ऐवान में पेश हुआ तो मुझे क्यों नहीं बताया गया? बिल पर लाइलमी पर सख्त एक्शन लूंगा। अंग्रेज दौर का नौ आबादियाती कानून जो है, निजाम का जो कानून है वो मुमकिन नहीं है, मलक अहमद खान कह रहा है। मलक अहमद खान कौन है? जनरल बाजवा का बहुत करीबी आदमी, रिजीम चेंज ऑपरेशन के मरकजी किरदारों में से एक। जनरल बाजवा और उनके रिश्तेदारों से बेहतरीन ताल्लुकात बनाकर शरीफ खानदान के लिए रास्ते निकालने वाला मलक अहमद खान। मलक अहमद खान वही है जिनके भाई के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के बड़े सीरियस एलिगेशन थे और उनके ऊपर मुकदमात भी बने थे, लेकिन बाद में अचानक से उनके लिए नरमी हो जाती है जब मलक अहमद खान साहब के जनरल बाजवा साहब अच्छे ताल्लुकात बन जाते हैं। तो नाजरीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या स्पीकर की मंजूरी के बगैर ये बिल कमेटी से मंजूर कराया गया? यानी ये बहुत अजीब बात है ना कि स्पीकर को पता ही नहीं है, बारों बार काम हो रहे हैं। तो हर चीज मरियम नवाज के कंट्रोल में है या जो लोग मरियम नवाज को रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल कर रहे हैं या वो चीज उनके कंट्रोल में है। अब देखें ना, मरियम नवाज की सियासी तौर पे तो कोई पहचान नहीं है, सिर्फ उनका वालिद एक वजीर आजम रहा है, वजीर आला रहा है। अपनी सियासी हैसियत उनकी कुछ नहीं है, ना उनकी सियासी सोच है, ना उनके पास जो उनकी कैबिनेट में करीबी उनकी सहेलियां हैं उनमें से किसी की सियासी सोच नहीं है। आप अंदाजा करें ना, वो जो वजीर तालीम जिस आदमी को रखा हुआ है, अब जिस लेवल का वजीर तालीम है उस लेवल को देख के आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि इनकी टोटल कैपेसिटी क्या है। यानी जिस हुकूमत का, जिस कैबिनेट का वजीर तालीम इस लेवल का आदमी हो, आपने शक्ल देखी है उसकी, आपने काम भी उसके सुने, आप उसकी तहरीरें भी पढ़ते रहते हैं, उसके बयानात भी सुनते रहते हैं, बंदा सर पकड़ के बैठ जाता है कि न सर है न पाँव है। तो जिनका वजीर तालीम इस नौयत का होगा, जिनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को देख लें, बाकी मिनिस्टर्स को आप देख लें, तो आपको उनकी ज़हनी हालत का पता चल जाएगा। तो इनका कोई तजुर्बा तो है नहीं सियासत में, बेचारे बिल्कुल सियासत से नाबल्द हैं। तो इनको लिखकर जो चीज दी जाती है ये समझते हैं वही ठीक है, जो इनको ब्रीफिंग दे दी जाती है ये पागल हो जाते हैं, उसके ऊपर पता नहीं कितना बड़ा काम हो गया। लेकिन जो आदमी थोड़ी सी भी सियासत को समझता है या जिस सहाफी को थोड़ी बहुत भी समझ है, वो सर पकड़ के बैठ गया कि ये इन्होंने किया क्या, ये किस लेवल का कानून ये लोग लेकर आ गए हैं। पूरा निजाम हिल गया है कि भाई आप क्या करना चाह रहे हैं? क्या आप पाकिस्तान को शुमाली कोरिया से भी बदतरीन कोई जगह बनाना चाहते हैं? क्या आप डिक्टेटरशिप से भी आगे किसी जगह पे जाना चाहते हैं? जनाब एमपीए मुकर गया, कहता जी मेरा नहीं है, मरियम नवाज का है। मरियम नवाज ने खुद बनाया था पंजाब हुकूमत का, मैं कल्ला नहीं है। और जो मलक अहमद खान साहब है वो कहते जी मुझे तो पता ही नहीं था इसके बारे में। ये चीज भी हो रही है यानी, और इसको जो है वो जोड़ा गया अंग्रेज दौर का नौ आबादियाती निजाम। ये उस तरह का एक कानून है जो ये लाया जा रहा है पंजाब के अंदर।
اب اس کے اوپر نا لوگ الگ الگ رائے دے رہے ہیں. جو بہت قریبی لوگ ہیں پی ایم ایل این کے، نواز شریف کے، مریم نواز کے، وہ لوگ بھی بےچارے بولنا شروع ہو گئے. یعنی وہ صحافی جنہوں نے بہت سپورٹ کیا وہ بےچارے بھی بول رہے ہیں کہ یار یہ کیا مصیبت ہے. اب یہاں پہ جو ہے وہ نجم سیٹھی کا سٹیٹمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے. وہ کہتے ہیں کہ آج یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، کل یہ اپوزیشن میں انہوں نے جانا ہی جانا ہے، تو پھر کی کرو گے تسی؟ یعنی انہوں نے پنجابی میں انہوں نے پوچھا، پھر ایک نظم بھی ان کو سنا دی. تو انہوں نے کہا مسلم لیگ نون کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے، یہ پہلے بھی مشکل حالات سے گزرے ہیں اور یہ پھر بھی گزریں گے. تو تاریخ بڑی ظالم ہوتی ہے. یہی سارے قوانین جو ہے نا، چاہے پیکا ہے چاہے یہ ٹیکا ہے، یہ جو بھی ہے نا ان کے اوپر ہی لگنا ہے. یہ مارشل لا بل بھی ان کے اوپر ہی لگنا ہے. یہ جتنے آپ سخت سے سخت قوانین بنائیں گے نا، یہ مڑ کے آپ کے اوپر ہی آئیں گے، کیونکہ باری باری سب کی باری. جب تک پاکستان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا احتساب نہیں ہوگا نا، تب تک پاکستان میں سب لوگ زد میں آتے رہیں گے اسی طرح کے ظالمانہ قوانین کے. تو ناظرین اب یہ اچھا، اس میں ایک استثنا بھی ہے. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات جو ہے اس کے اندر، اس میں ایک استثنا بھی ہے. قومی پالیسی جس کے تحت بڑے منصب پر فائز شخصیات، انہیں استثنا دے دیا گیا اس کے اندر بھی کہ جناب باقی سارے تو جو ہے سماج دشمن ہو جائیں گے، باقی سب پہ تو یہ مارشل لا بل لگے گا، لیکن یہ جو ہے نا بڑے بڑے لوگ جو ہیں ان کے اوپر نہیں لگے گا. اس طرح جو پنجاب میں تیار کیا گیا جو نیا قانون ہے، اس کے تحت بھی حکومت اور اہلکاروں کو گڈ فیتھ میں اس سے استثنا ہوگا اور ان کے خلاف کوئی قانونی کاروائی نہیں ہو سکے گی. آپ اندازہ کریں، عام آدمی کی منجی ٹھوک دو، اپوزیشن کی ایسی تیسی کر دو، غریب آدمی کو رگڑا لگا دو، کوئی سوشل میڈیا پہ نوجوان آواز اٹھائے تو اس کا پورا گھر توڑ دو، جو مرضی اس کے ساتھ کرو. لیکن جب کوئی سرکاری ملازم کرے یا حکومت کرے تو آپ کے جی گڈ فیتھ میں کیا ہے. یعنی وہ ایک تاڑا کتا ٹامی تے ساڑا کتا کتا، یہ ایک مثال تھی، آپ کو یاد ہوگی. تھوڑا عرصہ پہلے علی امین گنڈا پور نے بھی ایک مثال دی تھی کہ ہم ناچیں تو یہ اور تم ناچو تو وہ. تو ہر ایک کی طرح کی اپنی اپنی زبانوں میں، پشتو میں الگ ہے، انگریزی میں الگ ہے، اردو میں الگ ہے، تو بہت ساری مثالیں بنی ہوئی ہیں. تو میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ سب کے لیے الگ الگ قانون کیسے بنا سکتے ہیں. ایک ملک کے اندر الگ الگ قانون تو نہیں ہوتے کہ حکومتی آدمی اگر یہ گند مارے گا تو اس کو معاف ہے. آپ یہ سوچیں گے گڈ فیتھ ہے، یار کوئی اچھا سوچ کے ہی کہا ہوگا. لیکن کوئی اور آدمی اگر کوئی صحیح بات بھی کہے گا، اس نے ضرور برا سوچا ہوگا. اب یہ نیتوں کا فیصلہ کرنا شروع ہو جائیں گے. اپنی عدالتیں خود لگائیں گے، ججز نہیں لگائیں گے. ان کے اپنے سرکاری ملازم عدالتیں لگائیں گے، اپنی عدالتیں خود لگائیں گے، خود ہی فیصلے سنائیں گے اور خود ہی اس پہ عمل درآمد بھی کروائیں گے. یہ پاکستان کے اندر خاص طور پہ پنجاب میں کرنے جا رہے ہیں. میاں داؤد صاحب ہیں ایک وکیل، اور انہوں نے، میاں داؤد ایڈوکیٹ نے اس کی چند چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں. اور جو چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی ہیں نا، وہ 13 آرٹیکل ہیں آئین کے. آئین پاکستان کے 13 ایسے آرٹیکل ہیں جو بنیادی حقوق سے متعلق ہیں، ان کی خلاف ورزی کر رہا ہے یہ مارشل لا بل. تو میاں داؤد ایڈوکیٹ کے مطابق آئین کا آرٹیکل 4 یعنی مساوی قانونی حق، وہ چھن جاتا ہے اس سے. آرٹیکل 9 زندگی اور آزادی کا حق چھن جاتا ہے. آرٹیکل 10 غیر قانونی گرفتاری اور نظر بندی سے تحفظ، یہ بھی چھن جاتا ہے. آرٹیکل 10A فیئر ٹرائل کا حق بھی چلا جاتا ہے. آرٹیکل 13 دوہری سزا ہو جاتی ہے اس میں. آرٹیکل 14 عزت نفس کا تحفظ نہیں رہتا. آرٹیکل 15 نقل و حرکت کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 16 اکٹھے ہونے کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 17 سیاسی سرگرمیوں کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 18 کاروبار کی آزادی نہیں رہتی. آرٹیکل 19 اظہار رائے کی آزادی ختم. آرٹیکل 23 اور 24 جائیداد خریدنے استعمال کرنے کا حق ختم، کیونکہ ضبطی ہو جانا سارا کچھ. اور اس کے علاوہ بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 3 عدلیہ اور انتظامیہ کو الگ کرنا کی بھی خلاف ورزی ہے. اب ناظرین اس طریقے سے یہ آئین کو پامال کرنے جا رہے ہیں ایک مارشل لا بل لا کر. دیکھیں اس میں ہوگا کیا. آپ کی اگر شکل پسند نہیں ہے نا مریم نواز کو یا نواز شریف کو، کیپٹن صفدر کے بیٹے کو، یا مریم نواز کی کسی بیٹی کو، رشتہ دار کو، داماد کو، کوئی آس پاس جاننے والا، اسحاق ڈار کو، اسحاق ڈار کے بچوں کو، یا کسی کو بھی، کسی وزیر کو، کسی وزیر کے بچے کو، کسی جج کو، کسی جج کے بچے کو، اس کے رشتہ دار کو، کسی بیوروکریٹ کو، اس کے کسی بچے کو، کسی ایس ایچ او کو، اس کے کسی رشتہ دار کو آپ کی شکل پسند نہیں ہے، وہ آپ کے خلاف ایک درخواست ڈال دے گا اور ہلکی سی سفارش کروا دے گا. اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ آپ کے بینک اکاؤنٹ بند، آپ کی جائیدادیں سب، آپ کا موبائل فون لے لیں گے، آپ کا جو ہے وہ بند کر دیں گے آپ کے موبائلز، آپ کا انٹرنیٹ کا استعمال یعنی آپ کچھ بھی سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ نہیں کر سکیں گے، آپ کو وہاں پہ بھی کنٹرول کر دیا جائے گا. ڈیجیٹل نگرانی میں آپ کو ڈال دیں گے. آپ کے جسم کے ساتھ ایک ڈیوائس لگا سکتے ہیں. اور یہ تو گوانتانامو پہ بھی، وہاں پہ بھی اس قسم کے ظلم جب امریکہ نے کیے تھے تو امریکہ کو پیچھے ہٹنا پڑ گیا تھا کہ جناب قیدیوں کے جسموں میں چپیں لگا دی جائیں، ان کو ٹریک کیا جائے. تو وہ ٹریک کریں گے جناب کہ یہ اس کے ساتھ یہ ڈیوائس ہم نے لگا دی ہے، تو یہ ڈیوائس جو ہے اگر یہ اتارا یا اس نے کچھ کیا تو اس کو پھر 3 سال کے لیے ہم جیل میں ڈال دیں گے. تو جناب عجیب و غریب قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ کی جائیں گی. عملی طور پہ آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی. یعنی آپ ٹریول نہیں کر سکیں گے اپنی مرضی سے. وہ آپ پہ ریسٹرکشن لگا دیں گے کہ آپ یہاں تک جا سکتے ہیں، یہاں سے آگے نہیں جا سکتے. وہ کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کے آپ کو دیکھ رہے ہوں گے کہ اس بندے کو ہم نے صرف بازار تک جانے کی اجازت دی تھی، تو یہ پرلے بازار میں کیوں چلا گیا، یا
मेडिकल स्टोर बंद था तो उधर क्यों चला गया। ये होता है और ये करेंगे, आप देखिएगा मार्शल लॉ में ऐसे ही होता है। तो ये चीजें इस तरफ लेकर जा रहे हैं और आपको ज्यादा हैरान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इनकी यही सोच है। नवाज शरीफ भी बनना चाहता था अमीरुल मोमिनीन, जब परवेज मुशर्रफ ने बाद में मार्शल लॉ लगा दिया था। एक तो अमीरुल मोमिनीन नवाज शरीफ बन जाता, वो भी वही होना था कौम के साथ। परवेज मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगा के भी वही कर दिया कौम के साथ। तो फौज कभी भी किसी मसले का हल नहीं होती। मसले का हल होता है साफ और शफाफ इलेक्शन। कौम फैसला करे कि किसने रहना है और किसने नहीं रहना। बहरहाल कौम को तो कभी फैसला ये लोग करने नहीं देते। बहरहाल आइन की खिलाफ वर्जी करते हुए अब एक मार्शल लॉ बिल जो है उसकी तैयारी अगले मराहिल में जा रही है। रोक सकते हो तो रोक लो, अगर नहीं रोकोगे तो मैंने पहले भी कहा, मैं अब भी कहता हूं कि बारी बारी सबकी बारी। एक बात और जो नजम सेठी ने की बड़ी इंटरेस्टिंग है, उन्होंने ये बताया कि जनाब ये आ क्यों रहा है। उसकी वजह यह है कि हुकूमत एक तरह से ये तस्लीम कर रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जोर नहीं टूटा अभी तक। ये मैं मदर अब्बास साहब को सुन रहा था और भी बहुत सारे सीनियर तजियाकार हैं। लेकिन मैं कहूंगा तो मेरा तो थोड़ा सा इस एस्टेब्लिशमेंट के साथ फटा है। जो मौजूदा पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट है इसके साथ मेरा फटा है। इन्होंने मेरे साथ बहुत जुल्म किया, मेरे से मेरा मुल्क छीन लिया, मेरी आजादी छीन ली, मेरे से मेरे बहुत सारे हुकूक छीन लिए, मुझे बहुत तकलीफ दी इन्होंने। तो मेरा तो इनके साथ एक फटा है। अगर मैं बात करूंगा तो बाद वक्त आपको लगेगा कि शायद यार ये गुस्से में भी है। हालांकि मैं बहुत कोशिश करता हूं अपने ऊपर कंट्रोल रखने की और मैं गुस्से से दूर रहकर अपना काम करता हूं। लेकिन अब बहुत सीनियर लोग जो मीडिया में है वो ये कहना शुरू हो गए हैं कि पीटीआई का जोर नहीं टूटा इनसे, इन्होंने सब कुछ करके देख लिया और ये कोई ऐसा पॉलिटिकल बयानिया बनाने में कामयाब नहीं हुए जिससे ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमजोर कर सकें या उनके वोट बैंक को हिला सकें। हाँ, इन्होंने ऑप्टिक्स जरूर क्रिएट कर लिए, जाली इलेक्शन जरूर जीत लिए, लेकिन जब भी कभी लोगों को मौका मिलेगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन में लोग बड़े पैमाने पे निकलकर उसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट डाल लेंगे। और ये बात पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और सारे जानते हैं। तो अभी जनाब एक और इलेक्शन आ रहा है कि बल्दियाती इलेक्शन पंजाब के अंदर, तो उससे भी इन्हें खौफ है कि वहां पे लोग निकलेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट डालेंगे। अगर एक इलेक्शन भी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पब्लिक पे छोड़ दिया और इलेक्शन कमीशन के ऊपर दबाव ना डाला जाली फॉर्म 47 के लिए, तो पूरी की पूरी पीएमएलएन उनकी लीडरशिप नवाज शरीफ से लेकर नीचे तक सारे के सारे बुरी तरह एक्सपोज हो जाएंगे, जैसे 2024 में 8 फरवरी के इलेक्शन में ये लोग एक्सपोज हो गए थे। नादरीन, अब सुहेल अफरीदी साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है और एक सख्त स्टेटमेंट है उनकी तरफ से, क्योंकि 5 अगस्त करीब आ रही है। अगर तो 5 अगस्त का मोमेंटम बनाना है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो अनाउंसमेंट करनी चाहिए थी जो उनके इंटरनल मीटिंग में डिस्कस हुई थी। मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिली थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये डिबेट हुई थी कि 5 अगस्त को मुल्क गिर एहतजाज किया जाए, 5 अगस्त को पूरे मुल्क को निकाला जाए और फैसला कुन एक लॉन्ग मार्च किया जाए, और इस किस्म की तजावीज आ रही थी। लेकिन फिर अचानक से सारा कुछ अवेपोरेट हो गया, सब खामोश हो गए, ये खबरें कहीं दब गई, किसी ने अनाउंसमेंट भी नहीं की। मेरे ख्याल में आखिरी दिनों में अनाउंसमेंट करेंगे, चंद दिन पहले, जब तैयारी का वक्त नहीं बचेगा। अगर आप ज्यादा देर तक कोशिश करें, ज्यादा देर तक तैयारी करें, उसका मोमेंटम बिल्ड करें, तो एक बेहतर एहतजाज या लॉन्ग मार्च हो सकता है। लेकिन अगर आप कहें जी मैंने फौरन करना है, तो फिर तो वो नहीं होता ना, फिर तो जैसे एस्टेब्लिशमेंट चाहती है फिर उसी तरह का होता है। बहरहाल सुहेल अफरीदी ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस को पैगाम देता हूं, एहतजाज हर सूरत होगा, गोली चली तो पहला सीना मेरा होगा। वैसे अली अमीन गंडापुर ने भी यही कहा था, सुहेल अफरीदी साहब ने भी उसी तरह का स्टेटमेंट दिया है। जो होगा वो फिर हम देखेंगे। सुहेल अफरीदी ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस को पैगाम देते हैं, इमरान खान से मुलाकात के लिए हमें एहतजाज करना है। अगर किसी ने मुजाहिरीन पर गोली चलाई तो वो बेगैरत होगा, और जो गोली चलाने का कहेगा वो भी बेगैरत होगा। ये भी उन्होंने जनाब बेगैरत कहना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद उन्होंने अपने कुछ तरक्याती मंसूबे और चीजों के बारे में बताया। लेकिन सुहेल अफरीदी ने ये नहीं बताया कि ये जो सवाब दीदी फंड है, इसके बारे में जो एयरवाई ने खबर छापी वो खबर ठीक है या गलत है, क्योंकि उस खबर के मुताबिक सवाब दीदी फंड को लगभग 700% से ज्यादा बढ़ा दिया गया। हालांकि इमरान खान साहब ने कहा था कि सवाब दीदी फंड जो है वो सिफर होंगे, वो नहीं होंगे। बहरहाल ये सुहेल अफरीदी ने कहा कि हम एहतजाज करेंगे मुलाकात के लिए और इमरान खान साहब से मिलने के लिए हम पूरा जोर लगाएंगे। मेरे ख्याल में अगर इन्होंने कोई कॉल दे दी 5 अगस्त की, तो उससे पहले शायद इमरान खान साहब से कोई एक आधी मुलाकात करवा दी जाए। तो अब मामला इमरान खान की रिहाई का नहीं है, अब मामला इमरान खान से मुलाकात करने का है। देखिए, आसिम मुनीर साहब की एक बड़ी कामयाबी तो यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर लोगों का एतमाद बहुत हद तक मुतजलजल हो गया। अब हम ये बार बार सुनते हैं कि जनाब इमरान खान की फैमिली को कोई किरदार अदा करने दिया जाए जब तक कि इमरान खान साहब जेल से बाहर नहीं आ जाते, इसलिए कि वर्कर अब लीडरशिप से अब वो एनर्जी ले ही नहीं रहा। उसे लगता है कि जो सबसे मेन आदमी है इमरान खान, उसके लिए लीडरशिप काम नहीं कर रही और इमरान खान की फैमिली के अलावा शायद कोई वफादार बचा नहीं है। ये अब कारकुनों के अंदर सोच पैदा हो गई और अब ये मुतालबा भी आपको सोशल मीडिया पे नजर आता है। अच्छे खासे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स हैं जो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की फैमिली को आगे किया जाए और वो एहतजाज को लीड करें जब तक इमरान खान बाहर नहीं आ जाते। अब इस किस्म की बातें जो हैं वो इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर से हो रही है
اور کارکن اس کے اوپر بڑا زور بھی دے رہے ہیں. تو یہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک کامیابی ہے کہ ایک تو انہوں نے لیڈرشپ کو کافی متنازع کر دیا، اور دوسرا ان کی کامیابی یہ ہے کہ لیڈرشپ کے جو مطالبات تھے وہ عمران خان صاحب کی رہائی، ان کی آزادی، ان کے اوپر جعلی مقدمات کا خاتمہ، مینڈیٹ کی واپسی، ان چیزوں سے ہٹ کر وہ یہاں تک آ گئے کہ جناب عمران خان صاحب کو اسپتال لے جائیں اور جناب آپ ہماری عمران خان صاحب سے ایک ملاقات کروا دیں. یعنی وہ مطالبات جو ایک پیک تھی ان کی، وہ بہت اونچے لیول کے مطالبات تھے، وہ اب بڑے نچلے لیول تک آ گئے. اور یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ظلم کے ذریعے سے کیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ایک ایک قدم کر کے پیچھے ہٹتی رہی مفاہمت کے چکر میں، اور آج اب وہ وہاں کھڑے ہیں کہ وہ کوئی بڑا مطالبہ بھی نہیں کر رہے. ناظرین، امریکہ اور ایران کے مذاکرات اب قطر میں شروع ہونے جا رہے ہیں. یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس میں جو خبر ہے میرے پاس وہ یہ ہے کہ امریکہ نے اور ایران نے ایک دوسرے کے اوپر دوبارہ سے حملہ کیا، اور اس کے بعد دوحہ کے اندر اب مذاکرات ہوں گے امریکہ کے اور ایران کے، اور یہ براہ راست مذاکرات ہوں گے، اور ایک ہاٹ لائن بھی قائم کی جائے گی امریکہ کی اور ایران کی فورسز کے بیچ میں. یعنی ان دونوں فوجوں کے بیچ میں ایک ہاٹ لائن قائم کی جائے گی تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں جوابی حملہ کرنے سے پہلے یہ ایک دوسرے سے رابطہ کر کے پوچھ لیں کہ جناب یہ کام آپ نے کیا ہے یا کوئی تیسرا کر گیا ہے. تو یہ ایک اچھی بات ہے، یہ ہو جانا چاہیے، اور یہ قطر کی طرف سے ایک آئیڈیا ہے. اس پہ اگر عمل درآمد ہوتا ہے تو یہ ذرا بہتر رہے گا، ایک بڑی لڑائی سے بچنے میں مددگار بھی ثابت ہوگا. دو چیزیں ہیں جہاں پہ ساری اٹینشن ہے. نمبر ایک، ایران کا جو ایٹامک پروگرام ہے اس کے اوپر بات ہوگی، اور نمبر دو جو ہے وہ آبنائے ہرمز کو کس طریقے سے اور کیسے کھولنا ہے اس کے اوپر بھی، یا کھلا کیسے رکھنا ہے، اس کا فیوچر کیا ہوگا، اس کے اوپر بات چیت ہوگی. باقی تو سارے معاملات ایران کے فائدے کے ہیں. امریکہ کے نقطہ نظر سے تو یہ دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں، باقی ایران کے فائدے کی چیزیں. بہرحال منگل سے دوبارہ یہ بات چیت شروع ہونے والی ہے، اور آج عمران خان صاحب کے دو کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگے ہوئے ہیں، جن میں عمران خان صاحب کی قید تنہائی کے حوالے سے علیمہ خانم اور بشرا بی بی کی قید تنہائی کے حوالے سے ان کی بیٹی نے کیس کیا ہوا ہے. تو آج دیکھتے ہیں کہ ان کیسز کا کیا بنتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. ویسے تو عدالت سے جو ہے وہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد کسی قسم کے انصاف کی توقع نہیں ہے. ناظرین، سمیع الدین بلوچ، یہ بلوچ یکجہتی کمیٹی جو ہے اس کی ایک ممبر ہیں اور بہت آواز اٹھاتی ہیں بلوچوں کے حقوق کے لیے. ان کے والد کو جبری طور پہ لاپتہ ہوئے آج 17 سال ہو گئے. کتنی تکلیف اور کتنا کرب ہے. میں ان کا ایک انٹرویو سن رہا تھا، اس میں انہوں نے مارم بلوچ کو کہا کہ دیکھو مارم، تمہارے پاس اپنے باپ کی قبر ہے، میرے پاس تو اپنے باپ کی قبر بھی نہیں ہے. اور وہ یہ کہہ رہی تھی ہم تو صرف اتنا کہتے ہیں کہ ہمیں ہڈیاں ہی لوٹا دیں، ہمیں گلے سڑے جسم واپس کر دیں، ہمیں لاشیں واپس کر دیں تاکہ ہم اپنے پیاروں کو رو تو سکیں. اب ان کے جو والد ہیں ان کو جبری طور پہ لاپتہ ہوئے 17 سال ہو گئے. 28 جون 2009 کو انہیں جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے کوئی غیر قانونی کام کیا، یا وہ پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھے، یا فرض کر لیں کہ وہ کوئی دہشت گرد ہے، تو اس کو عدالت کے اندر پیش کیا جانا چاہیے تھا. اس طرح سے جو جبری طور پہ آپ کسی کو لاپتہ کرتے ہیں تو آپ نہ صرف ایک خاندان بلکہ ایک پورے قبیلے کو اپنے خلاف کر لیتے ہیں. اگر آپ قانون کے مطابق لا کر چیزوں کو ثابت کریں تو لوگ سوچیں بھی کہ جناب کوئی آدمی غلط کرتا ہے تو اس کے ساتھ غلط ہوتا ہے. لیکن جب آپ بغیر عدالت کے ایک اپنا ہی آپ ماورائے عدالت کاروائیاں شروع کر دیتے ہیں تو اس کا نتیجہ کبھی بھی اچھا نہیں